में खुश आमदीद। मैं हूं वकास किश्वर। वीकली राउंड अप का आगाज सबसे पहले इस खबर से। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की किस्मत का फैसला अगले हफ्ते तक मुतवक्का। दोनों तरफ के वकला के दलाइल मुकम्मल ताज़ा तरीन मालूमात के लिए अपने नुमाइंदे मावज असद सिद्दीकी से बात करते हैं, जो इस वक्त मैनहट्टन कोर्ट के सामने मौजूद हैं। जी, इस वक्त मैं क्रिमिनल कोर्ट मैनहट्टन के बाहर खड़ा हूँ, जहाँ गुज़िश्ता 5-6 हफ्ते से अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप पे केस चला है, जो हश मनी केस कहलाता है, जिसमें वो एक सेक्स स्कैंडल छुपाने के लिए एक पैसे की अदायगी की गई थी, और जो इल्ज़ाम ये है कि वो पैसे की अदायगी इंतखाबी फंड से की गई थी। तो ये मुकदमा जहाँ यहाँ के वकील का कहना है कि इस तरह का मुकदमा कभी भी इस कोर्ट में नहीं आया। तो आज भी यहाँ वकील पेश हुए हैं डोनाल्ड ट्रंप के, और उन्होंने जो विटनेस हैं उनकी किरदार पे या उनकी क्रेडिबिलिटी पे जो है सवाल उठाया है, और ये सिलसिला अब तकरीबन ख़त्म होने वाला है। और आज जो है जज ने ये ज्यूरी को बताया है कि किस तरीके से ये फैसला करना है, क्योंकि नेक्स्ट ट्यूसडे को अब ज्यूरी घर भेज दी गई है, और नेक्स्ट ट्यूसडे को ज्यूरी दोबारा आएगी, और ज्यूरी तमाम जो क्लोजिंग रिमार्क्स हैं वो हुकूमत की जानिब से दिए जाएंगे, जबकि जो डोनाल्ड ट्रंप के वकील हैं वो अपने रिमार्क्स देंगे, और जो कुछ आज दे चुके हैं, और उन्होंने आज बहुत से सवालात उठाए हैं। लेकिन अगला ट्यूसडे जो है अमरीकी सदर की किस्मत का फैसला करेगा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को सज़ा सुनाई जाती है, इस जुर्म में उनको कसूरवार करार दिया जाता है या नहीं। नेक्स्ट ट्यूसडे को यह भी हो सकता है कि उसी ट्यूसडे को, उसी दिन जब पेशी होगी, तो शायद उस वक्त फैसला कर दिया जाए, वरना वो वेडनेसडे को नेक्स्ट डे भी जा सकता है। तो अगले हफ्ते दुनिया को ये तमाशा देखने को मिलेगा कि अमरीकी साबिक सदर तारीख में पहली मरतबा किसी अमरीकी तारीख से सदर को सजा सुनाई जाती है या नहीं जाती। मसूद खान का सदर राइसी और वजीर खारजा अब्दुल अल खयान के इंतकाल पर ताज़ियत के लिए वाशिंगटन DC के ईरान के इंटरसेक्शन का दौरा। अलमनाक वाक़े और कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। मरहूमैन के दर्जात की बुलंदी और ईरानी सदर के अवाम के लिए सब्र की दुआ। पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत की जानिब से हम सदर राइसी की अलमनाक मौत और नुकसान पर ईरान के अवाम और क़यादत के साथ गहरी ताज़ियत का इजहार करते हैं। इस हादसे से सिर्फ चंद हफ्ते कबल सदर राइसी का पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान करीबी ब्रादराना ताल्लुकात है। हम अपने ईरानी भाइयों और बहनों के गम में बराबर के शरीक है। इन तासुरात का इजहार अमरीका में पाकिस्तान के सफीर ने आज यहाँ वाशिंगटन DC में इस्लामी जमहूरिया ईरान के इंटरसेक्शन के दौरे के दौरान ताज़ीती किताब में किया। ओवरसीज़ के मसाइल हल करना और हज्जाज इकराम की खिदमत अवलीन तरजीह है। मुख्तसर वक्त में हाजियों को बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए तैयारियां मुकम्मल करवाई हैं। वज़ीर बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और मजहबी अमूर चौधरी सालिक हुसैन का कम्युनिटी से मुलाकात के मौका पर इजहार ख्याल। सऊदी अरब से जानते हैं अदिया वहाज की इस रिपोर्ट में। विफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर ओवरसीज़ चौधरी सालिक हुसैन की जद्दा में कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात से मुलाकात। मौका पर कम्युनिटी की जानिब से चेयरमैन मुस्लिम लीग नून चौधरी अकरम गुज्जर और मुमताज़ कारोबारी और समाजी शख्सियत चौधरी शफकत महमूद ने विफाकी वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन को वेलकम करते हुए कम्युनिटी मसाइल से आगाह करते हुए बताया कि काउंसिलर जद्दा खसूसन वेलफेयर सेक्शन अपने महदूद वसाइल में कम्युनिटी की भरपूर खिदमत कर रहा है। काउंसलेट के वसाइल की कमी को पूरा किया जाएगा ताकि काउंसलेट मजीद बेहतर अंदाज में कम्युनिटी की खिदमत कर सके। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी करते हुए दरपेश मसाइल से भी आगाह किया। ओवरसीज़ से पाकिस्तानियों की तरसील ज़र को मजीद बढ़ाएं और पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा करने के लिए मुफीद तजावीज़ पेश की, जिस पर चौधरी सालिक हुसैन ने शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ओवरसीज़ के मसाइल का हल और हजाज इकराम की खिदमत अवलीन तरजीह है। ओवरसीज़ पाकिस्तान की मुल्क की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी हैं। हज सीजन के आगाज पर गिलाफ काबा को बुलंद कर दिया गया। गिलाफ काबा को तकरीबन 3 मीटर ऊंचा करके निचले हिस्से को सफेद सूती कपड़े से ढांप दिया गया। बरसों से जारी रवायत पर अमल करते हुए हज सीजन के आगाज पर गिलाफ काबा को बुलंद कर दिया गया है। इस साल भी ये अमल हज से कबल एहतियाती तदाबीर के साथ मस्जिदुल हराम और मस्जिदुल नबवी की
जनरल प्रेसिडेंसी के सरबरा आले शेख डायरेक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदेस की ज़ेरी निगरानी मुकम्मल किया गया है। हरम इंतजामिया का कहना है कि गिलाफ काबा को महफूज रखने के लिए इसे रमजानुल मुबारक और हज सीजन में बुलंद कर दिया जाता है। गिलाफ काबा को बुलंद करने की वजह इसे साफ रखना है, क्योंकि बेशतर आज़मीन की ख्वाहिश होती है कि वो गिलाफ से लिपटें और इसे चूमें, जिसकी वजह से गिलाफ काबा मैला हो जाता है। बोइंग तैयारे मुसलसल हादसों का शिकार। लंदन से सिंगापुर जाने वाले बोइंग परवाज में शदीद टर्बुलेंस के बाइस एक मुसाफिर हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक 20 से ज्यादा जख्मियों की हालत इंतहाई तशवीशनाक है। 58 से ज्यादा जख्मी थाईलैंड के शहर बैंकॉक में जेर इलाज हैं। परवाज में 230 अफराद सवार थे। 150 से ज्यादा मुसाफिरों को सिंगापुर पहुंचा दिया गया। बांग्लादेश असम्बली के रुकने अनवारुल अजीम भारत में कत्ल कर दिए गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक अनवारुल अजीम का ताल्लुक बांग्लादेशी हुक्मरान जमाते अवामी लीग से था। वो इलाज के सिलसिले में रवामा भारतीय रियासत मगरबी बंगाल पहुंचे थे और वो 2 रोज बाद लापता हो गए। बांग्लादेशी वजीर दाखिला ने कत्ल की तस्दीक करते हुए कहा, वाक़े की मजीद तहकीकात जारी हैं। अमरीकी रियासत अवावा में तूफान ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसा में दर्जनों अफराद जख्मी हो गए। 12 से ज्यादा तूफानी बगुलों ने दर्जनों इमारतें तबाह कर दी, जबकि जगह जगह मलबे के ढेर लग गए। तूफानी बारिशों के बाद बिजली का निजाम भी मुतासर हो गया। अवावा में 61,000 से ज्यादा अफराद बिजली से महरूम हैं। हुक्काम ने शहरियों के एहतियाती तदाबीर के लिए हदायत जारी कर दी। ईरान की दारुल हुकूमत तेहरान में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी, वजीर खारजा हुसैन अमीर और हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक दीगर अफराद की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खमेनी ने नमाज जनाजा पढ़ी। हमास सरबरा इस्माइल हनिया और हिज़्बुल्लाह के नायब सरबरा नईम कासिम ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। सदर इब्राहिम रईसी और इनके साथियों के जनाजे में बड़ी तादाद में ईरानी अवाम शरीक थे। ईरानी मीडिया के मुताबिक मय्यतें सुबह जनूबी खरसा और फिर मशहद मुंतकिल की जाएंगी। इब्राहिम रईसी को मशहद में इमाम अली रजा के रोज़े के अहाते में सपुर्दे खां किया जाएगा। गुज़श्ता रोज़ ईरान के शहर तब्रेज़ और फिर कुम में भी ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और इनके साथियों की याद में ताज़ीती इज्तिमात हुए थे। अतालवी क्लब एटलांटिका यूरोपा लीग चैंपियन बन गया। फाइनल में जर्मन क्लब बायरन लेवरकुसन को 3-0 से शिकस्त दे दी। ये इस साल जर्मन क्लब की किसी भी मुकाबले में पहली नाकामी है। अटलांटिका के एडालो मोला लाकमैन ने शानदार हैट्रिक स्कोर की। मैक्सिको में शदीद गर्मी के बाद शहरियों को साल की तीसरी हीट वेव का सामना है। मुतअद्दिद रियासतों में पारा 45 डिग्री से तजावुज कर दिया। मैक्सिको में गैर मामूली गर्मी के बाद खुश्क साली का भी सामना है। इंतजामिया ने शहरियों को हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए हिफाजती हिदायत जारी कर दी। भारत में गर्मी की शदीद लहर के बायस अदाकार शाहरुख खान हीट स्ट्रोक का शिकार हो गए। अहमदाबाद में कोलकाता नाइट राइडर्स के मैच में शिरकत के बाद डिहाइड्रेशन और हीट स्ट्रोक के बायस अस्पताल दाखिल करना पड़ा। इलाज के बाद शाहरुख खान को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। टेनिस स्टार नोवाक जोकोविच ने टेनिस कोर्ट में 37वां सालगिरह मनाई। जनेवा ओपन के दूसरे राउंड में जर्मन हलीफ के खिलाफ 3-6 और 6-3 से मैच अपने नाम किया। एडवेंचर और थ्रिल से भरपूर सीरीज द विचर का टीजर रिलीज कर दिया गया। सीरीज का चौथा सीजन आइंदा साल रिलीज किया जाएगा। अमरीकी रियासत अवावा में तूफान ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 4 अफराद हलाक और 35 जख्मी हो गए। दर्जनों मकानात मुकम्मल तबाह हो गए, जबकि दीगर इमलाक भी तूफानी बगुलों की जद में आ गए। तूफानी हवाओं के बायस दरख्त और पोल उखड़ गए। अवावा के मुतअद्दिद इलाके बिजली से महरूम हो गए। हुक्काम ने मजीद तबाही के पेश नज़र डिजास्टर इमरजेंसी नाफिज कर दी।
غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری ہے۔ النصائریت کیمپ پر حملے میں 8 فلسطینی شہید کر دیے گئے۔ شمالی غزہ کی مسجد پر حملے میں 10 بچوں سمیت 16 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے اسپتالوں پر بھی حملے کیے۔ غزہ میں شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 35,000 سے زائد ہو گئی۔ حملوں میں 80,000 کے قریب فلسطین زخمی ہو چکے۔ اسرائیلی فورسز کے مغربی کنارے پر حملے تیز ہو گئے۔ جنین میں الجزیرہ کے حملے پر فائر کھول دیے گئے۔ جنین حملے میں 12 فلسطینی شہید کر دیے گئے۔ مغربی کنارے پر شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 512 سے تجاوز کر گئی۔ میکسیکو میں انتخابی مہم کے دوران تیز ہوا کے باعث اسٹیج گر گیا۔ حادثے میں 9 افراد ہلاک اور 63 زخمی ہو گئے۔ ہلاک ہونے والے میں ایک بچہ بھی شامل ہے۔ رپورٹس کے مطابق خراب موسم اور طوفانی بارشوں کے باعث حادثہ پیش آیا۔ میکسیکو میں انتخابات 2 جون کو شیڈیول ہیں۔ مزید تفصیلات اس بریک کے بعد۔ آپ دیکھتے رہیے ویکلی راؤنڈ اپ۔ ویلکم بیک۔ یہاں شامل کرتے ہیں کچھ مزید خبریں۔ بھارت میں لوک سبھا انتخابات کے چھٹے مرحلے کے لیے پولنگ کل ہوگی۔ دہلی، ہریانہ، بہار اور اتر پردیش سمیت 7 ریاستوں کی نشستوں کے لیے 57 ووٹ ڈالے جائیں گے۔ مسلمان مخالف بی جے پی دہلی کی یونٹ نے مسلمان خواتین ووٹرز کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا۔ کہا برقع پہننے والی خواتین کی مخصوص چیکنگ کی جائے گی۔ مختلف حلقوں کی جانب بی جے پی کے بیان پر کڑی تنقید جاری ہے۔ چاند کے آسمان پر حکمرانی، مکمل چاند کا دلکش نظارہ۔ برطانیہ میں فلاور مون کے مناظر، امریکہ کے مختلف شہروں میں فلاور مون کا منظر۔ نیو یارک اور لاس اینجلس میں چاند معمول سے کہیں گنا زیادہ روشن۔ چاند کے ساتھ روشن ستارہ بھی نظر آئے گا۔ امریکہ، برطانیہ اور یورپ سمیت بیشتر ممالک بھی ایک ہی نظارہ، خوبصورت اور چمکدار۔ رواں سال کے سب سے روشن سپر فلاور مون نے ہر طرف چاندنی بکھیر دی۔ سپر مون معمول کے مکمل چاند سے 14% بڑا اور 30% زیادہ روشن ہے۔ مئی میں نظر آنے والے سپر مون کو فلاور مون بھی کہا جاتا ہے۔ اس دوران انٹاریس ستارہ بھی چاند کے بے حد قریب دکھائی دیا۔ اسپین میں 14ویں کے چاند کے سامنے سے گزرتا جہاز کا دل مول لینے والا منظر کیمرے کی آنکھ نے قید کر لیا۔ شہریوں نے مالٹا کے آسمانوں پر سحر بکھیرتے چاند کے دلکش مناظر کا لطف اٹھایا۔ امریکہ کے اسٹیچو آف لبرٹی کی مشعل پر بھی چاندنی بکھیرنے کے حسین مناظر دیکھے گئے۔ آکلینڈ برج سے بکھرتے فلاور مون نے آسمان میں چاندنی بکھیر دی۔ یونان کے دارالحکومت اینتھیز کے قریب قدیم عمارتوں سے نمودار ہوئے فلاور مون نے دیکھنے والوں کو خوب محسوس کیا۔ قبرص کے ساحلوں پر روشنی بکھیرتے چاند نے ساحلوں کو منور کر رکھا ہے۔ روس دارالحکومت ماسکو کی قدویز عمارتوں کی بیچ چاندنی بکھیرنے کے حسین مناظر دیکھے گئے۔ امریکہ کے بیشتر ریاستیں شدید طوفان کی لپیٹ میں ہیں۔ ریاست اواوا کے بعد ٹیکسس میں بھی طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں 30 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ طوفان کے بعد ٹیکسس کے 500 سے زائد مکانات تباہ ہو گئے۔ تقریباً 200 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے نظام زندگی بری طرح متاثر کر دیا۔ درخت، پول اور دیگر املاک بھی طوفان کی زد میں آ گئے۔ ریاست اوکلاہوما میں بھی طوفانی بگولوں نے متعدد عمارتیں تباہ کر دی۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے وارننگ جاری کر دی گئی۔ بوسنیا میں 1995 میں ضعف افواج کے ہاتھوں مسلمانوں کا قتل عام۔ اقوام متحدہ نے 11 جولائی کو سرے بوسنیا کی نسل کشی کا دن قرار دے دیا۔ جنرل اسمبلی میں مرنے والوں کی یاد میں عالمی دن منانے کی قرارداد منظور کر لی۔ سرے بوسنیا کے قتل عام میں 8,000 سے زائد افراد مارے گئے تھے۔ مرنے والوں کی لاشیں کئی سال بعد اجتماعی قبروں سے دریافت کی گئی ہیں۔ خلا کا تازہ ترین نظارہ اور بھی دلکش۔ برطانوی سائنسدانوں نے یوکلڈ اسپیس کرافٹ کی مدد سے بنائے گئے خلا کی نئی تصاویر جاری کر دی۔ رپورٹس کے مطابق نئی تصاویر میں جعلی فش نما ستاروں کا جھرمٹ اور ملکی وے جیسا نظارہ دیکھا جا سکتا ہے۔ 5ویں نئی تصاویر نے دیکھنے والوں کو حیران کر دیا۔ پاکستان کے قومی جانور کا عالمی دن دنیا بھر میں مارخور کا دن منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد مارخور کے تحفظ کے لیے
بین الاقوامی اور علاقائی سطح پر تعاون بڑھانا ہے۔ مارہور زیادہ تر گلگت بلتستان، چترال، وادی کیلاش، ہنزا اور بلوچستان میں پایا جاتا ہے۔ پاکستان کے علاوہ مارہور بھارت، افغانستان، ازبکستان اور تاجکستان میں بھی پایا جاتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق مارہور کا شمار ایسے جانوروں میں ہوتا ہے جن کو نسل کو معدومیت کے خطرات لاحق ہے۔ غزہ میں اسرائیلی حملوں کا 234واں روز، اسرائیلی فورسز کے غزہ کے پناہ گزین کیمپوں پر حملے شدت اختیار کر گئے۔ غزہ شہر کی رہائشی عمارت پر حملے میں 10 فلسطینی شہید ہو گئے۔ دیر البلا پر بمباری میں 12 اور العزدوہ میں حملے میں 2 فلسطینی شہید کر دیے گئے۔ جبالیہ کیمپ پر بھی اسرائیلی بمباری جاری ہے۔ الاقصی اسپتال میں فیول ختم ہونے سے اسپتال تاریکی میں ڈوب گیا۔ اسپتال بند ہونے کی صورت میں 13,000 مریضوں کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں۔ غزہ میں شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 36,000 کے قریب پہنچ گئی۔ حملوں میں 80,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں۔ عالمی عدالت انصاف رفح پر اسرائیلی حملوں کے خلاف سماعت کا فیصلہ آج سنائے گی۔ IMF مشن کا کہنا ہے کہ پاکستان اور IMF کے درمیان ٹاپ لیول معاہدے میں پیش رفت ہوئی ہے۔ مشن چیف نیتھن پورٹر نے کہا، مذاکرات کو حتمی شکل دینے کے لیے مشن اور پاکستانی حکام کے درمیان رابطہ رہے گا۔ مذاکرات میں اصلاحات کی کوششوں کو آگے بڑھانے کے لیے درکار مالی امداد کو حتمی شکل دی جائے گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اصلاحات کا مقصد پاکستان کو معاشی استحکام سے مضبوط اور جامع ترقی کی طرف لے جانا ہے۔ رپورٹس کے مطابق توسیعی فنڈ فیسلٹی کے تحت پاکستان نے IMF سے $6 ارب کے بیل آؤٹ پیکج کی درخواست کی ہے، جبکہ مذاکرات میں 3 سالہ پیکج کا حجم مزید بڑھانے کی کوشش بھی جاری ہے۔ عالمی عدالت انصاف نے رفح میں فوجی آپریشن فوری روکنے کا حکم دے دیا۔ اسرائیل نے فیصلہ منانے سے انکار کر دیا۔ ججوں نے کہا 28 مارچ کے غزہ میں انسانی بحران کے خاتمے کے حکم کے بعد غزہ کی صورتحال مزید ابتر ہو گئی۔ بلا رکاوٹ انسانی امداد تک رسائی کے لیے رفح کراسنگ کو کھولا رکھا ہے۔ عدالت نے اسرائیل کو غزہ میں نسل کشی کے الزامات کی تحقیقات کے لیے فیکٹ فنڈنگ مشن سمیت اقوام متحدہ کی تنظیموں کو غزہ میں جانے کی اجازت دینے کا بھی کہا۔ عدالت نے فیصلہ 13-2 کی اکثریت سے کیا۔ عالمی عدالت انصاف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اسرائیل عدالت کے حکم کی تعمیل کی رپورٹ 1 ماہ میں پیش کرے گا۔ حماس سربراہ اسماعیل خنیہ نے کہا، فیصلہ ناکامی ہے، سلامتی کونسل اس فیصلے پر عمل درآمد کرائے۔ لالیگا میں جیرونا نے گرنیڈا کی 1 نہ چلنے دی، 1 نہیں 2 نہیں پورے 7 گول گرنیڈا کو 7-0 سے زیر کر دیا۔ پالتو کتوں اور ان کے مالکان کے لیے خصوصی پرواز متعارف کر دی گئی۔ پاریک ایئر کے پالتو کتوں کے لیے خصوصی پرواز نے امریکی شہر نیو یارک سے لاس اینجلس کا سفر کیا۔ باریک ایئر کے لاؤنج میں کھلونے اور اسپا کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ لگژری پرواز میں 14 افراد اور 10 جانوروں کی گنجائش ہے۔ لگژری فلائٹ کی کرایہ 16 سے 22 لاکھ روپے کے درمیان ہے۔ پاپوا نیو گینی میں لینڈ سلائڈنگ کے پاس 300 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے۔ رپورٹس کے مطابق 300 سے زائد افراد ملبے تلے دبے ہیں۔ پاپوا نیو گینی میں رات گئے مٹی کا تودہ گرنے سے بڑے پیمانے پر نقصان ریکارڈ کیا گیا۔ متاثرہ علاقوں کے 6 سے زائد دیہی علاقے لینڈ سلائڈنگ کی زد میں آ گئے۔ ہزاروں کی تعداد میں مکانات مکمل تباہ ہو گئے۔ متاثرہ علاقے میں ریسکیو کا عمل جاری ہے۔ آسٹریلوی شہر سڈنی میں شاندار لائٹ شو کا اہتمام کیا گیا۔ ورلڈ فیسٹیول کے اہتمام کے ساتھ سڈنی اوپرا ہاؤس رنگ برنگی روشنیوں سے سج گیا۔ سیاحوں نے آتش بازی کے مظاہرے کا خوب لطف اٹھایا۔ اوپرا ہاؤس پر نت نئی اینیمیشنز کی نمائش بھی کی گئی۔ رنگوں اور روشنیوں سے بھرپور میلہ 15 جون تک جاری رہے گا۔ یورپی ملک جمہوریہ چیک کے صدر پیٹر پاول موٹر سائیکل حادثے میں زخمی ہو گئے۔ اسپتال میں طبی امداد فراہم کی گئی۔ رپورٹس کے مطابق چیک صدر کو زیادہ چوٹیں نہیں آئی، تاہم احتیاط کے طور پر طبی معائنہ کیا گیا۔ حادثہ ریسنگ سڑک کی حدود میں پیش آنے کے باعث تحقیقات نہیں کی جائیں گی۔ ویکلی راؤنڈ اپ سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے ہم نیوز ورلڈ۔